की सबसे बड़ी कुर्बानी पढ़ने जा रहा हूँ। इससे बड़ी कुर्बानी हुसैन के पास कोई नहीं है, जिसे असगर की कुर्बानी कहा जाता है। तो मुझे फरमाइए क्या नाम है बेटे आपका? तलहा। ये तलहा साहब हैं और ये मेरे पास आए हुए हैं और तकरीरें सुन रहे हैं मुसलसल। तो ये चाहते हैं कि कलमे में एक जुमले का और इजाफा कर लेंगे। कलमे में एक जुमले का और इजाफा कर लें ताकि इस्लाम से ईमान में दाखिल हो जाए। सब हमारे काबिल एहतराम शख्सियतें हैं, सारे मज़ाहिब काबिल एहतराम हैं, लेकिन ये चाहते हैं कि कलमे में एक लफ्ज़ का और इजाफा हो जाए। तो मैं आपसे कहता हूँ आप खड़े हो जाइए और मैं आपको पढ़ाता हूँ, आप पढ़ते जाइए। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अलीयुन वलीयुल्लाह वसीयु रसूलिल्लाह व खलीफतुहु बिला फ़स्ल। अब कहिए अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह व अशहदु अन्ना अमीरुल मुमिनीना अलीयम वलीयुल्लाह अलीयन हुज्जतुल्लाह व औलादहुल मासूमीन हुज्जतुल्लाह पर मोहम्मद व आले मोहम्मद सलावत। तशरीफ रखिए। अस्सलामु अलैकुम या अली मदद। आज 6 मुहर्रम है, शहज़ादा अली असगर की शहादत का दिन है। आज सबसे बड़ी कुर्बानी है करबला में, सबसे छोटी उम्र और सबसे बड़ी कुर्बानी इमाम हुसैन के लख्ते जिगर की आज कुर्बानी है। तो मजलिस में जो भी फ़ज़ाइल और मसाइब मैं रिकॉर्ड करूँगा वो आप लोगों के साथ में शेयर कर दूँगा। तो अभी जल्दी से निकलते हैं। कल के व्लॉग में जो मुझसे गलती हुई उसके लिए मैं बहुत ज़्यादा दिल से शर्मिंदा हूँ। आज मैं कोशिश करूँगा कि अच्छे से व्लॉग बनाऊँ और मेक श्योर करूँ कि वॉइस क्लिप्स अच्छे से रिकॉर्ड हो रहे हैं। वीडियो रिकॉर्ड करना ही नहीं मकसद होता, वीडियोज़ को अच्छे वॉइस में रिकॉर्ड करना मकसद होता है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि अभी मुझे ठीक ठाक टाइम लगेगा चीज़ों को सीखने के लिए। मैं अभी कुछ भी नहीं हूँ, ज़ीरो हूँ। अभी मुझे बहुत अरसा लगेगा इन चीज़ों को सीखने में। इंशाल्लाह आज बहुत अच्छा व्लॉग बना के लाऊंगा। तो बाइक मेरी निकल आई है, तो चलो अब जल्दी से मजलिस में चलते हैं। अच्छा, मुझे पाकिस्तानी अवाम की समझ नहीं लगती। सामने इशारा बंद है, देखना यहाँ से जा रहे हैं और कोई भी नहीं रुक रहा। फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह मैं शहर पहुँच गया हूँ। मैं मजलिस में जा रहा हूँ, मेरे साथ मेरा कज़न हुसैन भाई हैं। जल्दी आने का ये फ़ायदा हो कि अब मैं जाऊँगा तो मजलिस स्टार्ट नहीं हुई हुई होगी, सारी सुनने को मिलेगी। तो अब हम मजलिस में ही जा रहे हैं। न रुका था न रुका है न रुकेगा, परचम न झुका था न झुका है न झुकेगा। वैसे हुसैन भाई शुक्र है आज भी हम जल्दी पहुँच गए। अभी अलामा साहब नहीं बैठे, तो अभी बैठ के मजलिस सुनेंगे इधर। कि कुन्तु कंज़न मख्फिया फअहबब्तु लकी अन उअरफ व खलक़तुका या मोहम्मद। मैं छुपा हुआ खजाना था, मेरे दिल में चाह पैदा हुई कि मैं पहचाना जाऊं, तो उसके लिए ए मोहम्मद मैंने तुमको खल्क किया। मोहम्मद खल्क हुआ, अव्वल मखलूक खल्क हुई ताकि अल्लाह को पहचाना जाए और जैसा वो है वैसा उसे पहचाना जाए। अब हकीकत मालूम हुई कि ये आयत तो बाद में उतरी, लेकिन ये तीन उस मनसब पर अजल से फाइज हैं। कौन सी आयत? इन्नमा वलियुकुमुल्लाह व रसूलुहु वल्लदीना। तुम्हारा वली अल्लाह है, रसूल है और जो दौरान रुकू ज़कात देता है अली। आयत तो बाद में उतरी, लेकिन मालूम हुआ ये विलायत का मनसब अजली है। अल्लाह वली ये कदीम है, उसने विलायत कदीम मोहम्मद को भी मुंतकिल की और अली को भी, सिवाय एक सिफत के। बाकी सारी सिफतें अपने पास रखी। अब मोहम्मद को और अली को एक सिफत मुश्तरक देकर, तमाम सिफात मुश्तरक करके अब कहा आगे बढ़ो, और आगे बढ़ो तो ये नूर मुंतकिल होता रहा। अंबिया के असलाफ से नूर मुंतकिल होता रहा। ये दोनों अनवार साथ साथ मुंतकिल होते रहे। अब्दुल मुत्तलिब तक आए तो दो हिस्सों में फिर तकसीम हुए, एक अब्दुल्लाह में आया, एक अबू तालिब में आया। लेकिन अली हमेशा से रसूल के ताबे रहे, रसूल के इताअत गुजार रहे। रसूल ने अली की परवरिश की। रसूल और अली जब इस दुनिया में आ गए रसूल, तो रसूल के 30 बरस बाद अली आए और अली को रसूल ने अपनी गोद में ले लिया। कहा मैं अली की परवरिश करूंगा। यानी आगोश रिसालत में, आगोश नबुव्वत में अली परवान चढ़े हैं, आगोश वही में अली परवान चढ़े हैं। पैगंबर अली का कुर्ता बदलवाते हैं, पैगंबर अली के बाल धुलाते हैं, पैगंबर अपने मुंह में ग़िज़ा चबा के उसको मुलायम करते हैं, फिर अली के दहन में देते हैं। पैगंबर जब बाहर निकलते हैं अली को गोद में लेकर बाहर निकलते हैं। अली का बचपन है अभी, अली का शीरखारी का जमाना है, अली को गोद में लेकर बाहर निकलते हैं। अली को अपने कांधे पर उठाते हैं, अली को अपने जानू पर बिठाते हैं, अली को प्यार करते हैं, अली के रुखसार धुलाते हैं। ये मोहब्बत
بہت دیر تک قائم رہی، آخر وقت تک قائم رہی. اور علی نے یہ جملہ کہا کہ میں اپنے نبی کے ساتھ ایسے چلتا تھا ان کے اتباع میں کہ جیسے اونٹنی کا بچہ اونٹنی کے ساتھ چلتا ہے، جیسے اونٹنی کا بچہ ماں کے ساتھ چلتا ہے. قدم سے قدم ملا کر فصیل لفظ استعمال کیا کہ جیسے قدم سے قدم ملا کر اونٹنی کا بچہ اپنی ماں کے ساتھ چلتا ہے، میں ویسے چلتا رہا. میں نے اتباع نبوت کیا، میں نے اطاعت نبوت کیا. اور پھر جب پہلی وحی اتری تو میں نے وحی کی آواز کو بھی سنا اور نبوت کی خوشبو کو بھی سونگا. میں جانتا ہوں کہ نبوت کی خوشبو کیا ہے. جو ایک رات بستر پر سویا اس نے بتایا کہ نبوت کی خوشبو کیا ہے. بہت سے لوگ تو بہت راتوں سوتے رہے، کبھی ہم نے سنا نہیں کہ نبوت کی کوئی خوشبو ہے. جو ایک رات سویا اس نے نبوت کی خوشبو کو محسوس کیا. غار حرا میں نبی کے ساتھ ہیں علی کے ساتھ ہیں نبی. پہلی وحی اتری، پیغمبر کے ساتھ علی نے بھی سنا. اب اطاعت رسول کی منزل ہے اور اتباع رسول کی منزل ہے اور علی ہے. اور اب یہ زمانہ آگے بڑھتا جا رہا ہے. اب حفاظت رسول ہے اور اس طریقے سے حفاظت رسول ہے. کہانی نہیں بیان کر رہا، ایک سیرت ہے جو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. اس طریقے سے کہ 10 برس کا ہو گیا علی، 10 برس کے ہو گئے علی، اور اب دعوت ذوالعشیرہ آ گئی. پیغمبر نے اوپن آفر دیا. کاش کے جملہ سمجھ لیتے. اوپن آفر، دعوت عام تھی، سب بیٹھے ہوئے تھے. ابو جہل بھی تھا، ابو لہب بھی تھا، اور بھی بہت سے ابو جہل جیسے تھے. سب بیٹھے ہوئے تھے اور سب کو پیغمبر نے دعوت دی کہ میں اللہ کا بنایا ہوا نبی ہوں اور مجھے اللہ نے اس منصب نبوت و رسالت پر فائز کیا ہے. تم میں سے جو کوئی میرا اس مشن اس مشن میں میرا ساتھ دے گا وہ میرا وسیع ہوگا، میرا جانشین ہوگا اور میرے علم کا وارث ہوگا. تو سب کو اوپن آفر تھی. اس وقت جو کھڑا ہو جاتا لیکن کیا کرو کہ ایک ابو طالب کا بیٹا علی، یا رسول اللہ انا ناصرک، میں ہوں آپ کا ناصر، میں ہوں آپ کا مددگار. پیغمبر نے یہ نہیں کہا کہ تمہاری مدد تھوڑی چاہیے، اللہ کی مدد چاہیے. ہائے کہاں بیٹھے ہیں میرے عزیزو. پیغمبر نے کہا تمہاری مدد تھوڑی، اللہ کی چاہیے. جیسے ہی پیغمبر سے کہا علی نے انا ناصرک یا رسول اللہ، میں ہوں آپ کا ناصر، تو پیغمبر نے 3 مرتبہ کہا اور تینوں مرتبہ علی بلند ہوئے. اس کے بعد پیغمبر نے کہا یہی علی میرا وسیع ہے. فال آف دی رومن امپائر کتاب ہے بہت بڑی، اور اس میں سے یہ جملہ آپ کے حوالے کر رہا ہوں کہ جیسے ہی پیغمبر نے کہا کہ کون ہے میرا جو اس مشن میں ساتھ دے گا، تو اس نے کہا a profound silence came to the whole assembly. اس نے کہا پوری میٹنگ میں انتہائی خاموشی چھا گئی. profound silence یعنی محسوس ہونے والی خاموشی کہ یعنی سوئی بھی گرے تو آواز آ جائے. خاموشی چھا گئی اور اس خاموشی میں علی بلند ہوئے. جیتے رہے ان کے ہاتھ بلند ہو رہے. اس خاموشی میں علی بلند ہوئے اور پھر علی نے 3 مرتبہ پیغمبر نے آفر کیا اور تینوں دن علی نے کہا کہ میں ہوں آپ کا ناصر. تو کہا علی میرے بعد میرا وسیع ہے، میرا جانشین ہے، میرے علم کا وارث ہے، تم سب اس کی اتباع کرو، تم پر واجب ہے کہ علی کی اطاعت کرو. تو لوگ ہنستے ہوئے یہ کہتے ہوئے اٹھے، لو ابو طالب اب تم پر تمہارے بیٹے کی اطاعت واجب ہو گئی. تو ابو طالب کو اس جملے پر اعتراض بھی نہیں تھا. اللہ اکبر. ایسا پیچھے والے ساتھ میرے ابو طالب کو اس جملے پر اعتراض بھی نہیں تھا، اس لیے کہ ابو طالب عارف امامت اور رسالت پہلے سے ہے. تو اب علی ہیں اور پیغمبر کی نصرت ہے. چلے نبی مکے کی گلیوں میں چلے اور تبلیغ رسالت کرتے ہوئے چلے. لیکن ایسے نہیں چلے. جب نبی جا رہا تھا تبلیغ رسالت کے لیے تو اللہ نے کہا اے نبی ایسے نہ جانا، ہم سے مدد مانگ کر جانا. اللہ کے نبی نے ہاتھ اٹھائے، کہا پروردگار میں تجھ سے مدد مانگتا ہوں. کہا نہیں ایسے نہیں، جن الفاظ میں ہم کہیں ان الفاظ میں مدد مانگنا. الفاظ بھی ہمارے ہوں گے تمہارے نہیں تو بعد میں کوئی اعتراض کر دے کہ یہ تو نبی کا لہجہ ہے، رسول کا لہجہ نہیں ہے، یہ تو اللہ کا لہجہ نہیں ہے. اللہ نے نہیں کہا تھا، یہ تو نبی کا لہجہ ہے، یہ تو نبی کے الفاظ ہیں. ایک بار کہا نبی ہاتھ اٹھاؤ اور جو ہم بتاتے جائیں تم اس کو دہراتے جاؤ. نبی نے ہاتھ اٹھائے اور اللہ نے کہا کھول، کہو. نبی نے کہا پروردگار میں حاضر ہوں. آواز آئی کھل. نبی نے اس لفظ کھل کو بھی محفوظ کروایا.
खुदा के लिए समझे। नबी ने उस लफ्ज़ कुल को भी महफूज करवा लिया। नबी ने कहा परवरदिगार बचा, तो आवाज आई कहो कुल, परवरदिगार हाजिर हो, क्या कहूं? रब्बे अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन व अखरिजनी मुखरज सिद्क़िन वजअल ली मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। इधर है, सलामत रहे आप। कैसे सुन रहे हैं? कहा कि हमसे ये दुआ करके जाना कि परवरदिगार मैं तेरे मिशन के लिए जा रहा हूं, मेरे लिए अपनी तरफ से मददगारों का बादशाह भेज दे, मददगारों का बादशाह भेज दे। ये भी नहीं कहा, ये भी नहीं कहा कि मदद भेज दे, अल्लाह अकबर। ये नहीं कहा कि अपनी तरफ से मेरी मदद के लिए आ जा, ये नहीं कहा कि या अल्लाह मदद, ये नहीं कहा कि या अल्लाह उनसुरनी, या अल्लाह मेरी मदद कर, या अल्लाह। अल्लाह ही के अल्फाज है, अब कोई एतराज नहीं कर सकता। अल्लाह के अल्फाज है, अब इस पर कोई एतराज नहीं कर सकता। अल्लाह ने कहा कुल रब्बे अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन व अखरिजनी मुखरज सिद्क़िन वजअल ली मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। मुझे जिधर भी दाखिल कर खैर से और सदाकत के साथ दाखिल कर, जहां से भी बाहर निकाल खैर और सदाकत के साथ बाहर निकाल, और मेरे लिए अपनी तरफ से मददगारों का सुल्तान भेज, मददगारों का बादशाह भेज। पैगंबर ने बता दिया कि जब भी मुश्किल पड़े तो अल्लाह से मदद नहीं मददगार मांगा जाता है, अल्लाह से मदद नहीं मददगार मांगा जाता है। तो अल्लाह ने मददगार जब भेजा तब रसूल निकले तबलीग रिसालत के लिए। 10 बरस का अली हो गया, और अब रसूल जाते थे और जाकर वापस आते थे तो देखा कि रसूल जख्मी होकर वापस आ रहे। अली ने कहा, बल्कि अबू तालिब ने कहा, या अली कल से तुम अपने भाई के साथ जाना। अपने बाप के कहने पर अली रसूल के साथ, 10 बरस का अली रसूल के साथ चले। वहां से मक्के के काफिर बच्चों को तैयार करते थे कि बच्चे रसूल को पत्थर मारे, ताकि बड़ों पे बात ही ना आए कि भाई बच्चों ने मारा है, बच्चे तो ऐसे ही होते हैं। तो बच्चों से दिफा के लिए एक बच्चे ही को भेजा गया। ये है सियासत इलाहिया, इसको कहते हैं सियासत नबविया, सियासत इलाहिया। अली चले, पैगंबर के साथ चले, और बच्चों ने पैगंबर का जब घेरा और चाह रहे थे कि पैगंबर की तरफ पत्थर मारे, तो अली आगे बढ़ते थे। किसी का हाथ तोड़ा, किसी के पांव तोड़े, किसी के सर पे मारा, किसी के तमाचे मारे, कई की हड्डियां टूट गई, कई की हड्डियां टूट गई। पैगंबर पैगाम रिसालत देते हुए बढ़ गए, वापस आए, घर पे आ गए अबू तालिब के घर पर। मक्के के काफिर अपने अपने बच्चों को लेकर आए और अबू तालिब से कहा कि तुम्हारे बच्चे ने हमारे बच्चों को मारा है। तो अबू तालिब ने जवाब दिया, बच्चों बच्चों की लड़ाई है। अली का नाम पड़ गया कजीम, उस दिन से अली का नाम पड़ गया कजीम, यानी हड्डियां तोड़ने वाला अली। अली से बच के रहना, जब चाहे हड्डियां तोड़ सकता है, इसलिए कि आज का अली पर्दे गैब में है। आज का अली पर्दे गैब में है। अली नुसरत रसूल में आगे बढ़ गए, और एक लम्हे के लिए भी अली ने नुसरत रसूल का दामन छोड़ा नहीं। जहां पर भी हैं हमेशा रसूल के साथ है। ताइफ की गलियों में है तो रसूल के साथ है, रसूल के साथ है। निकला हमारा रसूल अली के साथ निकला। अब सिन आगे बढ़ता जा रहा है, और गलियों में, ताइफ की गलियों में और दीगर इलाकों में तबलीग रिसालत हो रही है। पैगंबर निकले और अबू लहब ने बहुत से लोगों को जमा किया कि आ रहा है अब्दुल्ला का बेटा, यतीम अब्दुल्ला आ रहा है और तबलीग के लिए आ रहा है, तैयार रहना। जब ये आए तो तालियां पीटना, सीटियां मारना, शोर इतना करना कि इसकी आवाज सुनाई ना दे। निकले, एक पहाड़ के दामन से गुजर रहे थे कि अचानक, जिसको आप अपनी जबान में लैंड स्लाइडिंग कहते हैं, वो शुरू हो गई। पत्थर गिरना शुरू हुए। अबू लहब ने कहा छोड़ो छोड़ो, कोई तालियां नहीं बजाओ, कोई सीटियां नहीं। लो, मोहम्मद की और अली की मौत आ गई। ऊपर से पत्थर गिर रहे हैं और इनके ऊपर गिरेंगे और ये पत्थरों के नीचे दबकर मर जाएंगे। पत्थर गिर रहे थे, सुनेंगे आप। ये है अल्लाह का मौजज़ा, इसको कहते हैं मोहम्मद वली और अली वली, और वो जो ऊपर बैठा हुआ है वो भी वली। पत्थर गिर रहे थे और गिरते हुए पत्थरों से आवाज आ रही थी, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलामु अलैका या वली अल्लाह। आवाज आ रही थी। पत्थर सलाम करते हुए आ रहे थे, और पत्थर सलाम करते हुए आए तो मोहम्मद अली के ऊपर से, मोहम्मद अली के ऊपर से उछलते हुए 10 काफिरों के सर पर लगे। वो 10 के 10 वहीं गिरकर मर गए, 10 के 10।
اب یہ پریشان ہو گئے, رونے لگے. کتاب میں یہ لکھا ہے کہ یہ روئے اس بات پر نہیں کہ ہمارے 10 مر گئے, روئے اس بات پر کہ اب محمد کہیں گے یہ میرا معجزہ ہے. اس کو کہتے ہیں ابو جہل, اس کو کہتے ہیں جہالت. کہا کہ یہ روئے اس بات پر کہ یہ اب محمد و علی کہیں گے ہمارا معجزہ ہے, یہ ہمارا معجزہ ہے. روایت کا جملہ کیا ہے کہ پیغمبر و علی اور 10 کافر مرے ہوئے ہیں, 10 کافر مرے ہوئے ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ مر گئے ہیں اور اب محمد و علی کہیں گے یہ ہمارا معجزہ ہے. تو محمد و علی نے کہا یہ ہمارا معجزہ ہے, اور اگر دیکھنا چاہتے ہو کہ ہمارا معجزہ ہے تو ابھی دکھاتے ہیں. کہا یا علی تمہیں بھی پتھر لگے انہوں نے مارے, مجھے بھی پتھر لگے انہوں نے مارے. کہا یا علی تمہیں کتنے پتھر لگے, کتنے زخم لگے؟ کہا 4. کہا مجھے 6 زخم لگے, 6 اور 4 10 ہو گئے. کافر بھی 10 مرے ہیں. یا علی 4 مردے تم زندہ کرو, 6 مردے میں زندہ کروں. توجہ فرمائیں, کیا نام ہے بیٹے آپ کا؟ طلحہ. یہ طلحہ صاحب ہیں اور یہ میرے پاس آئے ہوئے ہیں اور تقریریں سن رہے ہیں مسلسل, اور ہمارے خطیب اہل سنت بھی سامنے تشریف فرما ہے. تو یہ چاہتے ہیں کہ کلمے میں ایک جملے کا اور اضافہ کر لیں. یہ کلمے میں ایک جملے کا اور اضافہ کر لیں تاکہ اسلام سے ایمان میں داخل ہو جائے. سب ہمارے قابل احترام شخصیتیں ہیں, سارے مذاہب قابل احترام ہیں, لیکن یہ چاہتے ہیں کہ کلمے میں ایک لفظ کا اور اضافہ ہو جائے. تو میں آپ سے کہتا ہوں آپ کھڑے ہو جائیے اور میں آپ کو پڑھاتا ہوں, آپ پڑھتے جائیے. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ علی ولی اللہ وصی رسول اللہ وخلیفتہ بلا فصل. اب کہیے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد الرسول اللہ واشہد ان امیر المؤمنین علی ولی اللہ علی حجت اللہ واولادہ المعصومین حجج اللہ. بر محمد و آل محمد صلوات. تشریف رکھیے. ابھی بچپن ہے علی کا اور جھولے میں ہے علی. ماں نے کپڑے سے باندھا, سنی بھی بات ہے, ماں نے کپڑے سے باندھ دیا. علی نے انگڑائی لی, کپڑا پھٹ گیا. پھر ماں نے 2 کپڑوں سے باندھا, علی نے انگڑائی لی, دونوں کپڑے پھٹ گئے. پھر ماں نے 3 کپڑوں سے باندھا, علی نے انگڑائی لی, تینوں کپڑے پھٹ گئے. جب چوتھا کپڑا باندھنے آئی تو علی نے کہا یا اماں ہو اخلی اصب, اماں مجھے ہاتھ کھلے ہی چھوڑ دیجئے, مجھے عبادت کرنا ہے. سلامت رہے, سلامت رہے, مجھے عبادت کرنا. اب علی جس نے بچپن میں 4 کپڑے پھاڑ دیے اور جس نے بچپن میں کلہ اجدر چیر دیا, تو ادھر کا علی بچپن ہی سے علی ہوتا, اس گھر کا علی جھولے ہی میں علی ہوتا, چاہے وہ علی ابن ابی طالب ہو چاہے وہ علی اصغر, بچپن ہی سے علی ہوتا. اس گھر کا ہر فرد علی ہے, ہر فرد علی. جب زین العابدین کو قید کر کے دربار شام میں لایا گیا تو یزید ملعون نے پوچھا, یہ پوری کربلا یزید کے حکم سے ہوئی ہے. ایک ایک رپورٹر یزید کے پاس جا رہا تھا, ایک ایک رپورٹر جاتا تھا اور رپورٹ دیتا تھا, چاہے جتنے بھی دن لگے. دیکھیے یزید کے دفاع کی بہت کوشش ہو رہی ہے. ہم یزید پہ کمپرومائز نہیں کر سکتے, یزید پہ کمپرومائز نہیں ہوگا. یزید قاتل حسین تھا, قاتل حسین ہے اور قاتل حسین رہے گا. لاکھ بچانے کی کوشش کریں تو آپ پہلے اس بات کا اعلان کریں کہ آپ یزیدی ہیں. اگر یزید کو بچانے کی کوشش ہو رہی ہے تو پہلے آپ اپنے گھروں پہ لکھیں ہم یزیدی ہیں. یزید کو ایک ایک پل کی رپورٹ ہو رہی تھی, اتنی تیز قاصد جاتا تھا کہ میں آپ کو مسائل کا ایک جملہ بتاؤں کہ کربلا سے کوفہ, کوفے سے شام 32 دن کی منزلیں تھی, 32 دن کی, 32 ڈیز. لیکن قافلے کو اتنا تیز دوڑایا گیا تھا کہ 16 دن میں پہنچایا گیا, 16 دن میں. تو جب اتنا بھرا ہوا قافلہ 16 دن میں پہنچ سکتا ہے تو ایک گھوڑا سوار کتنے دن میں پہنچتا ہوگا؟ چند دن میں پہنچ جاتا تھا. ایک ایک پل کی رپورٹ آ رہی تھی. اور پھر یزید نے بیعت طلب کی تھی حسین بن علی سے, وہاں سے اپنا قاصد بھیجا تھا, اور عتبہ بن ولید جو گورنر تھا مدینے کا, اس کے پاس وہ خط آیا تھا.
वहां पर मरवान इब्न हकम भी बैठा हुआ और ये सारे मामलात आपके पेश निगाह हैं। एक एक पल की रिपोर्ट पहुंच रही थी। यजीद के हुक्म से फौजों पर फौजें आ रही थी। शिम्र दस्ता लेकर आ रहा था, सिनान इब्न अनस भी दस्ता लेकर आ रहा था, खूली भी दस्ता लेकर आ रहा था। सारी रिपोर्ट्स थी। और सबसे पहला सर जो कट के यजीद के दरबार में गया है वो मुस्लिम इब्न अकील का सर है। जब यजीद शामिल नहीं था तो मुस्लिम का सर दरबार यजीद में क्यों भिजवाया गया? यानी उन्होंने कहा कि हमने करबला की इब्तिदा कर दी। एक एक पल की रिपोर्ट है उसे, एक एक पल की रिपोर्ट। खत्म हो गई बात। जिस वक्त यजीद ने पूछा, दरबार शाम में अली इब्न हुसैन खड़े हुए हैं, जंजीरों में जकड़ा हुआ है, अली जंजीरों में जकड़ा हुआ है। शुरू हो गए मसाइल। एक बार यजीद ने पूछा, ये जवान कौन है? कहा, ये हुसैन का बेटा अली। तो उसने कहा, अब देखिए सब खबर है ना उसको, तभी तो जुमला उसने कहा अली करबला में कत्ल नहीं हो गया, अली को करबला में कत्ल नहीं कर दिया गया। कहा नहीं, वो हुसैन का एक और बेटा था, अली अकबर। आप ज़ैनुल आबिदीन ने कहा कि मेरे बाबा को, हुसैन को नाम अली से इतनी मोहब्बत थी कि अपने हर बेटे का नाम अली रखा, अपने हर बेटे का नाम अली रखा। और फिर छोटा जो था उसे भी अली असगर कह के पुकारा, जो करबला का सबसे बड़ा फातेह है, जो करबला का सबसे बड़ा फातेह है। रबाब के दो ही तोहफे थे हुसैन के लिए। बीबी उम्मे रबाब की दो कमाइयां थी हुसैन के लिए, एक 3.5 बरस की बच्ची, एक 6 महीने का बच्चा। ये दो कुर्बानियां रबाब लेकर चली हैं। सलाम हो बीबी उम्मे रबाब पर। और मैं चाहूंगा कि बीबी उम्मे रबाब के ही किस्से पर, उनके ही वाक़े पर, उनके ही मसाइब पर मैं मसाइब का इख्तिताम करूं, इसलिए कि आपने जैसे गिरिया किया है ना बीबी रबाब पर, आप यकीन फरमाएं अली असगर आपसे खुश होंगे, जनाब सकीना आपसे खुश होंगी। उम्मे रबाब की बड़ी कुर्बानियां हैं, बीबी की बड़ी कुर्बानियां हैं। 2 बच्चे भी कुर्बान कर दिए और अपना शौहर भी कुर्बान कर दिया। हुसैन भी चले गए और अपनी खेती भी उजड़ गई। तो बीबी रबाब को सलाम करते रहना, ये तुम्हारा गिरिया बीबी उम्मे रबाब तक पहुंच जाएगा। चले जिस वक्त 28 रजब को, तो 18 दिन के हैं कुल अली असगर। 18 दिन में फातिमा सुगरा से ऐसी मोहब्बत हो गई कि मालूम होता था जैसे 18 बरस में अली अकबर से मोहब्बत हुई। ऐसी मोहब्बत भाई और बहन में हो गई। खत्म हो गई तकरीर। अली असगर हमेशा सुगरा के सीने से लगे रहते थे। सुगरा अली असगर को प्यार करती थी। जब काफिला चला गया 28 रजब को, घर खाली हो गया, 40 हुजरों में ताले लग गए, 40 हुजरों में ताले लग गए। काफिला जाने के लिए तैयार हुआ, अभी थोड़ी दूर आगे बढ़ा था। अब्बास तिलाया कर रहे थे, चारों तरफ काफिले के फिर रहे थे। जब पुश्ते कारवान पर आए तो देखा, कुछ देखा, देखकर दौड़ते हुए आगे आए और कहा, आका हुसैन कुछ देर के लिए काफिले को रोक दीजिए। कहा क्यों? कहा जरा पीछे मुड़ के देखिए, फातिमा सुगरा बीबी उम्मे सलमा का हाथ पकड़े हुए आ रही है। और सुनोगे क्या कह रही थी? हाथ उठा के कह रही थी, बाबा कुछ देर को रुक जाओ, बाबा बाबा कुछ देर रुक जाओ, महलन महलन या अभी, बाबा मेरे बाबा कुछ देर रुक जाओ। हुसैन ने काफिले को रुकवाया, काफिला रुका, महमिलें बिठा दी गई। कहा सुगरा रुखसत हो गई थी बेटा, क्यों आ गई? कहा बाबा जब कारवान गया 40 हुजरे खाली हुए, सारे हुजरों पर निगाह पड़ी, मैं सब्र करती गई, लेकिन बाबा जब दालान में निगाह पड़ी तो मुझे अली असगर का झूला याद आ गया। जब दालान पर निगाह पड़ी तो मुझे अली असगर का झूला याद आ गया। बाबा आखिरी बार अली असगर को गोद में लेना चाहती हूँ बाबा, क्या ऐसा हो सकता है कि अली असगर को आखिरी बार गोद में ले लूं? बीबी उम्मे रबाब की अमारी को बिठाया गया, अमारी के चारों तरफ कनातें लगाई गईं, अमारी का पर्दा हटा, सुगरा आगे बढ़ी, हुसैन ने रबाब से असगर को लिया, सुगरा की गोद में दिया। तसव्वुर करना, तुम में से बहुत से घर ऐसे होंगे कि जिनके घरों में छोटे छोटे बच्चे होंगे और जिनके यहाँ नहीं है, जिन्होंने मुझसे दुआ के लिए कहा है, आज झूला को पकड़ के, झूले को हाथ लगाकर बीबी उम्मे रबाब से मांगना, मैं दावा करता हूँ कि तुम्हारी गोदियां भर जाएंगी, तुम्हारी झोलियां भर जाएंगी। जिनके पास औलाद नहीं है, अली असगर के सदके से औलाद अता हो जाए। का बाबा आखिरी बार दे दो। सुगरा ने अली असगर को लिया, हुमक कर बच्चा बहन की गोद में आ गया, खुद हुमक कर आया, सुगरा के सीने से लग गया। कभी सुगरा के चेहरे को देखता है, कभी सुगरा के सीने से निपट जाता है। सुगरा ने नन्हे नन्हे रुखसार पर प्यार किया, अली असगर के कानों को प्यार किया, अली असगर के घुंघरियाले बालों को प्यार किया, अली असगर के छोटे छोटे हाथों को चूम रही थी, अली असगर के नन्हे नन्हे तलवों को चूम रही थी। बहुत देर हो गई तो हुसैन ने कहा, लाओ सुगरा अली असगर को दो, सफर बहुत तवील है, बहुत दूर जाना है। हुसैन आगे बढ़े तो सुगरा एक बार अली असगर को लेके पीछे हटी। कहा बाबा छीन कर ना लीजिएगा, अली असगर खुद चला जाए। अजरकुम अल्लाह, मातम करो मातम।
बाबा छीन कर न लीजिएगा, अली असगर खुद चला जाए तो आप ले लीजिएगा। हुसैन ने बेटी का पासे खातिर किया। हुसैन खड़े हो गए और खड़े होकर कहा, आजा अली असगर, बाबा बुला रहे हैं, बेटा आ जाओ। अब सुनोगे मेरी तरफ देखना, लिखा यह है कि सुगरा की गोद में असगर हैं। एक नजर बाबा को देखते और फिर सुगरा से लिपट जाते, फिर बाबा को देखते फिर सुगरा से लिपट जाते। बार बार हुसैन बुला रहे थे, असगर नहीं आ रहा था। अब हुसैन ने हाथ पीछे किए, इसलिए कि सुगरा ने मना किया था ना कि अपने हाथों से न लीजिएगा। हाथ पीछे किए, आगे बढ़े, असगर के कान में कुछ कहा, असगर के कान में कुछ कहा। बच्चा हुमक कर हुसैन की गोद में आ गया, हुमक कर हुसैन की गोद में आया। हुसैन ने बच्चे को सीने से लगाया, रबाब की गोद में दिया। काफिला जाने को तैयार हुआ। सुगरा ने कहा, बाबा बताते तो जाओ कि असगर से क्या कहा था। हुसैन ने कहा, यही कहा था, असगर अगर तुम ना गए तो आता हुआ तीर कौन खाएगा, उम्मत को कौन बख्शवाएगा। अजरकुम अल्लाह। हाँ, यही गिरिए का हक है मेरे अजीजों। करबला की सबसे बड़ी कुर्बानी पढ़ने जा रहा हूं। इससे बड़ी कुर्बानी हुसैन के पास कोई नहीं है, जिसे असगर की कुर्बानी कहा जाता है तो असगर, लेकिन अकबर शहीद है, सबसे बड़ा शहीद है असगर। इसी ने हुसैन को फतह अता फरमाई है कि आओ, सबका कसूर हो सकता है, छोटे से बच्चे का क्या कसूर है, नन्हे से बच्चे का क्या कसूर है। अली असगर ने 6 महीने का सफर अपनी माँ के साथ तय किया। 6 महीने गर्मी का सफर। असगर अली है ना, अली की तरह बर्दाश्त करता हुआ। खत्म हो गई गुफ्तगू मेरे अजीजों, आ गई कुर्बानियों का दिन आ गया, कुर्बानियां पेश करने का दिन आ गया। हुसैन एक एक लाशा उठा के लाते रहे। किसी ने लिखा कि जो जितनी जल्दी जा रहा था, जितनी जल्दी कुर्बान हो रहा था, उसकी प्यास उतनी ही जल्दी खत्म हो रही थी। अंसार गए, शहीद हो गए, जाके जामे कौसर पिया। जो जितनी जल्दी जा रहा था, उसकी प्यास का अरसा उतनी ही जल्दी खत्म हो रहा था। सुनेंगे जुमला, आलिम ने लिखा, अब सोचो असगर की प्यास कितनी तवील थी कि आखिरी शहीद है अली असगर, शुहदा में आखिरी शहीद है अली असगर। और फिर हुसैन की प्यास कि हुसैन ने तो जंग की है और उसके बाद हुसैन का गला कटा है। यह है असगर की हिम्मत, इतना प्यासा है अली असगर। खत्म हो गई गुफ्तगू, आ गए हुसैन, रुखसत आखिर को आए, आवाज दी, सबको सलाम किया, सलाम करके मैदान में आ गया। फातिमा का लाल मैदान में आया, आखिरी बार हुज्जत तमाम की, हल मिन नासिरिन यंसुरना, हल मिन मुगीसिन युगीसुना। परवरदिगार का वली है हुसैन कि जो करबला में खड़ा हुआ है और कह रहा है, कोई है जो मेरी नुसरत करे। क्या वक्त आ गया हुसैन पर, कोई है जो मेरी नुसरत करे, कोई है जो मेरे इस्तिगासे पर सदाए लब्बैक बुलंद करे, कोई है जो हमारे हरम को हमलों से बचाए, कोई है कि जो मेरी इआनत करे, कोई है जो मेरे साथ ताउन करे। बस ये जुमले हुसैन ने कहे कि रावी ने लिखा, हुसैन के कान में रोने की आवाज आई, बीबियों के रोने की आवाज आई, बीबियों के गिरिए की आवाज आई। हुसैन ने सब छोड़ा, एक बार खैमागाह की तरफ आए और कहा, ज़ैनब ये रोने का गुल कैसा है। कहा, भैया क्या बताऊं, जब तुमने नारे इस्तिगासा बुलंद किया, अली असगर ने अपने को झूले से गिराया, अली असगर ने अपने को झूले से गिराया। दूसरा जुमला सुनना, ज़ैनब ने कहा, सिर्फ गिरा नहीं, सिर्फ गिरा नहीं, बल्कि घुटनियों चलता हुआ खेमे के दरवाजे पर आ रहा है, जैसे नुसरत को जा रहा है। हुसैन रो दिए। हुसैन ने असगर को गोद में उठाया, कहा, बच्चे को प्यास लगी है, बच्चा बहुत प्यासा है। हुसैन माँ को ये नहीं बताना चाहते थे कि अली असगर शहादत के लिए जा रहा है। कहा, लाओ अली असगर को दे दो, शायद किसी को रहम आ जाए, शायद कोई रहम वाला हो कि जिसे अली असगर पर रहम आ जाए। माँ से गोद में लिया, हुसैन ने असगर को गोद में लिया। गोद में लेने के बाद खेमागाह के दरवाजे पर आए। एक बार रबाब ने कहा, वाली कुछ देर के लिए रुक जाइए, मेरे आका कुछ देर रुक जाइए। हुसैन रुके। रबाब ने संदूक खोला, रबाब ने संदूक खोला, एक कुर्ता फातिमा सुगरा ने सिया था, वो नया कुर्ता अली असगर को पहनाया, एक सफेद चादर अली असगर के जिस्म पर डाल दी। कहा, मेरे वाली बाहर धूप बहुत तेज है,
کیا سن رہے ہیں میرے عزیزو؟ باہر دھوپ بہت تیز ہے، کہیں میرا پھول مرجھا نہ جائے، کہیں میرا پھول مرجھا نہ جائے۔ علماء مقاتل نے لکھا کہ حسین نے دل میں کہا رباب یہ کپڑا نہیں ڈال رہی، یہ اصغر کا کفن پہنا دیا، یہ اصغر کو کفن پہنا دیا۔ میں چاہتا ہوں تمہیں چادر زہرا کا واسطہ ہے کہ اگر ہاتھوں کو زحمت نہ ہو تو یا تو سینے پہ مارنا یا سر پہ مارنا، اس لیے کہ روایت علی اصغر کی شہادت کی پڑھوں گا اور آخری جملے بی بی ام رباب کی نظر کروں گا۔ کہا یہ کفن ہے، علی اصغر کو لے کر آ گئے، علی اصغر کو لے کر آئے۔ کافر سمجھے، شقی سمجھے، حسین قرآن لے کر آ گئے اور قرآن کا واسطہ دے کر امن طلب کریں گے۔ ایک بار حسین آگے بڑھے، علی اصغر کو ذرا سا پہلو میں کیا، علی اصغر کے چہرے سے چادر ہٹائی، کہا یہ میرا 6 مہینے کا بچہ ہے، یہ 3 دن سے پیاسا ہے، کیا چند قطرے پانی کے پلا سکتے ہو؟ تمہاری نہر میں کوئی کمی نہیں آ جائے گی۔ وہاں سے کوئی جواب نہ آیا۔ سننا مسلمانوں، یہی سب سے بڑا ظلم ہے کہ وہاں سے کوئی جواب نہ آیا، سامنے مسلمان تھے، کسی نے جواب نہ دیا۔ حسین نے کہا اچھا تم یہ سمجھ رہے ہو کہ علی اصغر کے بہانے سے میں پانی پی لوں گا؟ حسین نے جلتی ہوئی ریت پر علی اصغر کو رکھ دیا۔ ماتم ماتم حسین نے، میں اپنے آپ پر قابو پا رہا، میرا کلیجہ پھٹ رہا، یقین مانو مجھ سے علی اصغر کی شہادت پڑھی نہیں جاتی، میں اپنے آپ پر قابو پا رہا ہوں، میں نے مولا سے کچھ ہمت لی ہوئی ہے۔ علی اصغر کو چلتی ہوئی ریت پر رکھا، بچے نے ایڑیاں رگڑی، بچے نے ایڑیاں رگڑی، حسین نے فوراً اصغر کو دوبارہ اٹھا لیا، اصغر کو دوبارہ اٹھایا، اصغر کو سینے سے لگایا، کہا اصغر ان کو یقین نہیں آ رہا، ان کو یقین نہیں آ رہا، تم حجت خدا کے پوتے ہو، تم خود کلام کرو۔ علی اصغر کا چہرہ فوج اشقیہ کی طرف کیا، علی اصغر کو ایسے لیا ہوا تھا کہ چہرہ فوج اشقیہ کی طرف تھا، علی اصغر کی پشت حسین کے سینے سے لگی ہوئی تھی، علی اصغر کا سینہ فوج اشقیہ کی طرف تھا، علی اصغر کا گلا فوج اشقیہ کی طرف تھا۔ ایک بار 6 مہینے کے بچے نے ننھی سی زبان باہر نکالی، زبان اودی ہو چکی تھی، نیلی ہو چکی تھی، بچے نے اپنے ہونٹوں پر زبان کو پھیرا، بچے کا زبان پھیرنا تھا کہ فوج اشقیہ منہ پھیر پھیر کر رونے لگے۔ علی اصغر نے رلا دیا، علی اصغر نے رلا دیا، سب رونے لگے۔ عمر سعد نے دیکھا انقلاب آنے والا ہے، آواز دی، اب جملہ سن لینا، ماتم کر کے جملہ سننا، آواز دی، کہاں ہے ہرملا، کہاں ہے ہرملا، ہرملا کو بلاؤ۔ ہرملا آیا، کہا اقطع کلام الحسین، حسین کے کلام کو قطع کر دے۔ کیا کہا تھا؟ حسین کے کلام کو قطع کر دے، تو تیر کا نشانہ حسین تھا۔ ہرملا کمان سے تیر جوڑ کر بیٹھا، اس نے دونوں زانو اپنے زمین پہ رکھے اور بیٹھا۔ لکھا یہ ہے، جتنے ذاکرین ہیں سب نے یہ پڑھا، اور میں نے عراق میں روضہ خان سے سنا کہ تیر جوڑا، تیر چلایا ہی چاہتا تھا کہ ہاتھ سے تیر گر گیا، 3 مرتبہ ہاتھ سے تیر گرا۔ عمر سعد نے کہا تو بڑا ماہر نشانہ باز ہے، تیر کیوں چھوٹ رہا ہے؟ کہا بالکل حسین کے پیچھے ایک خیمہ ہے، جب تیر جوڑتا ہوں خیمے کا پردہ ہٹتا ہے، کوئی بی بی باہر آ جاتی ہے، کوئی بی بی باہر آ جاتی ہے، میرا زاویہ بگڑ جاتا ہے اور تیر گر جاتا ہے۔ اس نے کہا زاویہ بدل لے اور تیر مار۔ اس نے زاویہ بدلا، تیر کو کمان سے جوڑا، سنسناتا ہوا تیر چلا، تیر کا نشانہ گردن حسین تھی۔ ادھر سے رباب نے آواز دی، علی اصغر بابا سے خبردار، رکنا، ابھی رکنا، وہیں روکو، سب بیٹھے رہو، تمہیں چادر زہرا کا واسطہ ہے، سب وہیں بیٹھے رہنا، بیٹھ جاؤ وہیں پر، ہاں گریہ کرتے رہو۔ میں نے کہا تھا نا بی بی ام رباب پر مصائب کے تمام کروں گا، شہزادی کی خدمت میں جملے عرض کروں گا۔ اصغر بابا سے خبردار، بابا کو تیر نہ لگے۔ جیسے ہی ماں کی آواز سنی، اصغر ہم کے بابا کے گردن کو اپنی گردن پہ رکھا، آتا ہوا تیر علی اصغر کے گلے سے پار ہو گیا۔
میرے امام زین العابدین نے کہا تھا کہ اگر تیر حسین کے پہلو میں سینے میں نہ رکتا تو جدھر تیر جاتا ادھر اصغر جاتا، جدھر تیر جاتا ادھر اصغر جاتا۔ لے آئے حسین، علی اصغر کو لے آئے، علی اصغر کی قبر بنا دی گئی، شام غریبہ آ گئی، سامان جل گیا، سامان جل گیا، ختم ہو گئی تقریر، قافلہ 1 سال بعد رہا ہو کے واپس آ گیا۔ بی بی ام رباب پوری زندگی دھوپ میں سائے میں نہیں بیٹھی، پوری زندگی دھوپ میں بیٹھی رہی۔ جب بھی کوئی کہتا سائے میں بیٹھ جائے تو کہتی تھی علی اصغر میرا حسین دھوپ میں ہے، میرا علی اصغر دھوپ میں ہے۔ میں اپنے والی سے وعدہ کر چکی ہوں کہ میں دھوپ میں بیٹھوں گی، میں اپنا وعدہ نہیں توڑ سکتی، میں اپنا وعدہ ختم نہیں کر سکتی۔ 1 سال ہو گیا۔ ایک بار زین العابدین بار بار کہتے تھے، ایک بار زین العابدین آئے، کہا کہ اماں آج میں آپ کو امام بن کر حکم دے رہا ہوں، سائے میں آ جائیے، سائے میں آ جائیے۔ کہا مجھے وعدہ توڑنا پڑے گا، مجھے اپنے والی سے وعدہ توڑنا پڑے گا۔ کہا میں امام کی حیثیت سے حکم دے رہا ہوں، سائے میں آ جائیے۔ بی بی دھوپ میں بیٹھی ہوئی تھی، ام رباب سے کھڑے نہیں ہوا گیا، اٹھا نہیں گیا۔ ایک طرف سے زین العابدین نے سہارا دیا، ایک طرف سے زینب نے سہارا دیا۔ ابھی ایک پاؤں سائے میں آیا تھا کہ ام رباب کی گردن ڈھلک گئی، ام رباب کی گردن ڈھلک گئی۔ زینب نے نبض دیکھی، آواز دی انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اب جب ام رباب کا جنازہ تیار ہوا تو پہلو سے ایک گچھڑی نکلی جس میں علی اصغر کے چلے ہوئے جھولے کی لکڑیاں۔ یا حسین، یا حسین۔ ایک جگہ کھلوائیں گا پھر جڑا نا میں فائنلی الحمدللہ مجلس اور سبیل کر لی ہے۔ ابھی میں گھر واپس جا رہا ہوں۔ آج بھی علامہ صاحب نے بہت اچھا ذکر کیا، بہت اچھی مجلس ہوئی، اور آج میں نے ریکارڈنگ بھی بہت اچھی کی ہے، وہ آپ لوگوں کو میں دکھا دوں گا۔ ابھی میں گھر جا رہا ہوں واپس۔